با दो ज़बर बन, तनवीन के साथ में अलिफ जो लिखा आता है, अब यहाँ पर ये अलिफ लिखा आता है, सिर्फ लिखा आएगा, पढ़ा नहीं जाएगा। स्वाद दो पे सुन, देखिए इसको पढ़ने में 3 तरीक़े होते हैं। एक तो ये हमेशा मोटा पढ़ा जाता है, सख्ती से पढ़ा जाता है, और इसको पढ़ने में सीटी जैसी आवाज़ होती है। दोस्तों पिछली वीडियो में हमने मश्क करी थी, यानी प्रैक्टिस करी थी हुरूफ़ मद्दा, हुरूफ़ लीन और हरकात के बारे में। आज की वीडियो में हम तनवीन के बारे में पढ़ेंगे, तनवीन किसे कहते हैं। चलिए शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तख्ती नंबर 7 तनवीन। देखिए ये 2 ज़बर हैं, 2 ज़ेर हैं, 2 पेश हैं। इन तीनों का एक नाम बना दिया गया है, क्या? तनवीन। 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश को क्या बोलते हैं? तनवीन। 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश को तनवीन कहते हैं। देखिए यहाँ पर हमज़ा के ऊपर 2 ज़बर हैं, तो इन्हें क्या बोलेंगे हम? तनवीन। अब यहाँ पर हमज़ा के नीचे 2 ज़ेर हैं, इनको भी तनवीन बोलते हैं, और हमज़ा के ऊपर 2 पेश हैं, इनको भी तनवीन कहते हैं। तो इनका क्या नाम होता है? तनवीन। अब हम इनकी मश्क करते हैं। हमज़ा 2 ज़बर अन, बा 2 ज़बर बन, तनवीन के साथ में अलिफ जो लिखा आता है, अब यहाँ पर ये अलिफ लिखा आता है, सिर्फ लिखा आएगा, पढ़ा नहीं जाएगा। ता 2 ज़बर तन, ता कहाँ से निकलता है? ज़बान की जो हमारी नोक है, ऊपर के जो हमारे 2 दांत हैं सामने वाले, उनकी जड़ में लगाओ तो ता निकल जाएगा, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। सा 2 ज़बर सन, नरमी के साथ सन कह दोगे तो सीन बन जाएगा। ये कहाँ से निकलता है? ज़बान की नोक को ऊपर के जो हमारे 2 दांत हैं उनके नीचे लगाओ ज़बान की नोक को, तो सा निकल जाएगा, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। जीम 2 ज़बर जन, ह 2 ज़बर हन, हलक के बीच से निकलता है ह। खा 2 ज़बर खन, खा कहाँ से निकलता है? जब हम थूकते हैं तो एक आवाज़ आती है हलक से, वहीं से ही ये खा निकलेगा। दाल 2 ज़बर दन, दाल कहाँ से निकलता है? ज़बान की नोक जो है उसको ऊपर के जो हमारे 2 दांत हैं सामने वाले, उनकी जड़ में लगाओ, दाल निकल जाएगा, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। लाल 2 ज़बर रन, जन बोल दोगे तो जा बन जाएगा, ये क्या पढ़ा जाएगा? ये बारीक। कैसे? रन। रा 2 ज़बर रन, रा को जब हम पढ़ते हैं तो ये मोटा पढ़ा जाता है, रन, रन नहीं रन। जा 2 ज़बर जन, सीन 2 ज़बर सन, शीन 2 ज़बर शन, शीन कहाँ से निकलता है? ज़बान का बीच वाला जो हिस्सा है वो ऊपर वाले तालू से मिल जाता है, तो शीन निकल जाता है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। स्वाद 2 ज़बर सन, वाद 2 ज़बर वन, ये कहाँ से निकलता है? इसे निकालना बड़ा मुश्किल काम होता है। ज़बान की जो हमारी दोनों तरफ के जो किनारे हैं, ऊपर के जो हमारे दोनों डालों की जड़ हैं, ज़बान के किनारों को वहाँ पर लगाओ तो ये द्वाद निकल जाएगा, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ज़बान की इमेज और दांतों की इमेज को। तो 2 ज़बर तन, ये जहाँ भी आएगा हमेशा मोटा पढ़ा जाएगा। वा 2 ज़बर वन, जब हम इस वा को पढ़ते हैं तो मुंह में एक भारीपन हो जाता है इसको पढ़ने में, और ये कहाँ से निकलता है? ज़बान की जो हमारी नोक है, ऊपर के जो हमारे 2 दांत हैं ऊपर वाले, ज़बान की नोक को उनके नीचे लगाओ तो ये वा निकल जाएगा। आइन 2 ज़बर आन, गैन 2 ज़बर गन, गैन कहाँ से निकलता है? जब हम गरारे करते हैं गर्म पानी के, किस तरीके से करते हैं? वहीं से ही ये गैन निकलेगा, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। फा 2 ज़बर फन, कौफ 2 ज़बर कौन, काफ नहीं बोलना, इसे क्या बोलना है? कौफ। ये कहाँ से निकलता है? ज़बान का जो हमारा आखिरी वाला हिस्सा होता है उसके ऊपर बिल्कुल गले में एक गोश्त का टुकड़ा लटका हुआ है, तो ज़बान के आखिरी वाले हिस्से को उस गोश्त के टुकड़े से लगाओ तो ये काफ निकल जाएगा, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। काफ 2 ज़बर कन, लाम 2 ज़बर लन, मीम 2 ज़बर मन, मीम कहाँ से निकलता है? हमारे जो दोनों होठ हैं इसका बाहरी वाला जो हिस्सा है, खुश्क वाला जो हिस्सा है, जब ये दोनों होठ मिल जाते हैं, इनकी खुश्की वाला हिस्सा मिल जाता है तो मीम निकल जाता है। नून 2 ज़बर नन, वाव 2 ज़बर वन, हा 2 ज़बर हन, हमज़ा 2 ज़बर अन, या 2 ज़बर यन। अब हम 2 ज़ेर के बारे में पढ़ेंगे, यानी
تنوین کے بارے میں۔ اب ہم انہیں دو زیر نہیں بولیں گے، آگے ہم انہیں جب بھی پڑھیں گے تنوین کے نام سے ہی پڑھیں گے، ٹھیک ہے؟ اس بات کو آپ یاد رکھ لیں۔ حمزہ دو زیر ان، با دو زیر بن، تا دو زیر تن، سا دو زیر ثن، جیم دو زیر جن، ح دو زیر حن، خا دو زیر خن، دال دو زیر دن، زال دو زیر زن، را دو زیر رن، زا دو زیر زن، سین دو زیر سن، شین دو زیر شن، صاد دو زیر صن، وا دو زیر ضن، طا دو زیر طن، وا دو زیر ضن، عین دو زیر عن، غین دو زیر غن، فا دو زیر فن، قاف دو زیر قن، کاف دو زیر کن، لام دو زیر لن۔ اگر آپ نے اسی طریقے سے ان حرفوں کو نکالنا سیکھ لیا، آپ کا قرآن کریم بہت ہی اچھا اور خوبصورت ہو جائے گا۔ اگر آپ اپنے بچوں کو قرآن کریم پڑھانا چاہتے ہیں تو آپ اس قاعدے کو پڑھائیں اور کسی قاری سے پڑھائیں یا ہماری ویڈیو کو دیکھیں۔ اور اگر آپ قرآن کریم کو پڑھے ہوئے ہیں، آپ قرآن کریم کو ٹھیک سے نہیں پڑھ پاتے، تب بھی آپ ہمارے ان ویڈیو کو دیکھیں، انشاءاللہ آپ کو بہت مدد ملے گی۔ اگر اس کے باوجود آپ کو کوئی پریشانی آ رہی ہے تو مجھے کمنٹس باکس میں کمنٹس کریں، انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کروں گا۔ میم دو زیر من، نون دو زیر نن، واو دو زیر ون، ہا دو زیر ہن، حمزہ دو زیر ان، یا دو زیر ین، یا دو زیر ین، حمزہ دو پیش ان۔ دیکھیے اس کو میں حمزہ بول رہا ہوں، تیسری مرتبہ آیا ہے۔ اسے حمزہ اس لیے بولا جاتا ہے، الف ہمیشہ خالی ہوتا ہے، سبق نمبر 3 میں نے آپ کو پڑھایا ہے۔ الف کے اوپر زبر لگ جا، پیش لگ جا یا نیچے ذیل لگ جا، اوپر جزم لگ جا تو وہ الف نہیں رہتا، وہ حمزہ بن جاتا ہے۔ اس کے بارے میں نے آپ کو پہلے پڑھا دیا ہے، آپ سبق نمبر 3 کو دیکھیں، ویڈیو کے ڈسکرپشن میں آپ کو اس کا لنک مل جائے گا۔ با دو پیش بن، تا دو پیش تن، سا دو پیش سن، جیم دو پیش جن، ح دو پیش حن، خا دو پیش خن، کھن نہیں بولنا، خن بولنا ہے، دال دو پیش دن، زال دو پیش زن باریک کر کے، را دو پیش رن، زا دو پیش زن، سین دو پیش سن، شین دو پیش شن، صاد دو پیش سن۔ دیکھیں اس کو پڑھنے میں 3 طریقے ہوتے ہیں، ایک تو یہ ہمیشہ موٹا پڑھا جاتا ہے، سختی سے پڑھا جاتا ہے، اور اس کو پڑھنے میں سیٹی جیسی آواز ہوتی ہے۔ وا دو پیش ون، طا دو پیش طن، وا دو پیش ون، عین دو پیش عن، غین دو پیش غن، فا دو پیش فن، قاف دو پیش قن۔ آپ میری آواز پر غور کریں، ہر حرف کی آواز الگ ہے۔ کاف دو پیش کن، لام دو پیش لن، میم دو پیش من، نون دو پیش نن، واو دو پیش ون، ہا دو پیش ہن، حمزہ دو پیش ان، یا دو پیش یون، یا دو پیش یون۔ دوستو آج کی ویڈیو کو ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو اپنے دوست اور رشتہ داروں کے ساتھ میں شیئر ضرور کریں تاکہ وہ لوگ بھی اس ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں۔ السلام علیکم۔